अल्हम्दुलिल्लाहि नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि रहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुअज़्ज़िज़ सामिन कराम, जो आज हमारा लेक्चर है उसका उन्वान है तहारत, पाकीज़गी और तरीका मस्तून गुस्ल। दीन इस्लाम के मानने वालों के लिए ज़रूरी है कि वो पाक साफ रहें, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन पाक है और वो पाकीज़गी को पसंद फरमाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अत्तहूरु शत्रुल ईमान, तहारत पाकीज़गी है, पाकीज़गी निस्फ ईमान है। मगर पाक होंगे कैसे? जब तक हमें ये मालूम ना हो कि हमने पाक होना कैसे है, तरीका क्या है, तो हमें उस वक्त तक हम पाकीज़गी हासिल नहीं कर सकते। दीन इस्लाम हमें पाकीज़गी हासिल करने के लिए मुकम्मल रहनुमाई करता है, फरमाता है, जो कि कुरान मजीद और अहादीस सहीहा में महफूज है। आइए पहले गुस्ल के बारे में देखते हैं। हमारा दीन इस्लाम इस अमल में हमें क्या सिखाता है, गुस्ल किन किन हालात में करना चाहिए, किन किन हालात में फ़र्ज होता है, किन किन हालात में मसनून है। इस्लाम कबूल करने से पहले, कलमा तैयबा पढ़ने से पहले गुस्ल करना चाहिए। गुस्ल हालत जनाबत के बाद गुस्ल फ़र्ज हो जाता है। जब दो मियाँ बीवी की शर्मगाह आपस में मिले तो उसके बाद गुस्ल फ़र्ज हो जाता है। उम्मुल मोमिनीन आयशा सदीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा सलाम से पूछा गया कि गुस्ल कब फ़र्ज होता है, तो आपने फरमाया कि जब मर्द औरत के चारों शानों के दरमियान आ जाए तो उस वक्त गुस्ल वाजिब हो जाता है उन पर। फिर नौजवान, हमारे नौजवान ख़वातीन, नौजवान लड़के और लड़कियां हैं कि जब गुस्ल कब फ़र्ज होता है उन पर, जब इत्लाम हो जाए उस वक्त गुस्ल फ़र्ज होता है। और जुम्मा के दिन कोशिश करनी चाहिए कि गुस्ल करें, ये भी मसनून है। ईदैन पर गुस्ल करना चाहिए। जो शख्स मैयत को नहलाए उसे भी चाहिए कि वो गुस्ल करे। आराम बांधते वक्त गुस्ल करना चाहिए। औरत को हैज़ व नफास के बाद गुस्ल करना फ़र्ज है। गुस्ल के मुतफर्रिक मिसाइल हैं। हालत जनाबत में हो, रुके हुए पानी में गुस्ल ना करे, पानी में फजूल खर्ची ना करे, यानी कि फजूल पानी ज़ाया ना करता रहे। गुस्ल के लिए उलमा कराम ने तकरीबन सवा सा यानी 4 किलोग्राम पानी काफ़ी कहा है। बरना होकर किसी तालाब या उसमें ना दाखिल हो, नहाते वक्त पर्दा हो आपका सुतर, यानी कि कोई देख ना सके सतर आपका। इस्लाम कबूल करने के बाद बेरी के पत्तों और पानी से गुस्ल करे। अगर औरत के बाल मजबूती से गुंदे हुए हों तो इन्हें खोलने की ज़रूरत नहीं। वो मेंढियाँ रखी हों जो ना खुलती हों तो उन पर ही पानी बहाए। मर्द औरत के और औरत मर्द के बचे हुए पानी से गुस्ल ना करे। मर्द अपने बीवी के बचे हुए पानी से गुस्ल कर सकता है। फ़र्ज गुस्ल करने के बाद दोबारा वज़ू करने की ज़रूरत नहीं। गुस्ल करने का तरीका यह है कि बैतुल खला में दाखिल होने की दुआ पढ़नी है, बिस्मिल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल खुबासी वल खबाइस। फिर बर्तन में हाथ डालने से पहले ये हाथ 3 बार धोने हैं, इनको धोना है। और जब आप बैतुल खला में दाखिल होंगे, बाथरूम में दाखिल होंगे, तो उससे पहले जब आपने दुआ पढ़ ली होगी तो आप बरहना होकर दुआ नहीं पढ़ेंगे। आपने बिस्मिल्लाह नहीं पढ़नी, ये दोनों हाथ धोने हैं। फिर उसके बाद आपने क्या करना है, आपने इस्तंजा करना है। इस्तंजा करने के बाद आपने देखना है अगर गलाजत आपके कहीं और लगी हुई है जिस्म के किसी हिस्से पर, उस गलाजत को अच्छी तरह साफ करना है और फिर अपने हाथ साबुन से धोने हैं। पहले मट्टी होती थी तो लोग मट्टी से उसको साफ करते थे। आजकल जदीद दौर है, साबुन है, शैम्पू है या दूसरा नहाने वाला शैम्पू है, उससे लोग हाथ वगैरह धोते हैं।
اس سے آپ نے 3 بار یا گھٹوں تک ہاتھ دھونے ہیں. پھر اس کے بعد آپ نے 3 بار کلی کرنی ہے. 3 بار کلی کرنی ہے. پھر آپ نے 3 بار کلی کرنے کے بعد 3 بار ناک میں نرم ہڈی تک پانی چڑھانا ہے. ہاتھ دھوئے پھر آپ نے 3 بار کلی کی اچھی طرح یہاں تک کرنے ہیں. پھر اس کے بعد آپ نے نرم ہڈی تک پانی چڑھانا ہے. پھر آپ نے چہرہ دھونا ہے اتنا اتنا اپنا 3 بار مکمل چہرہ دھونا ہے. پھر آپ نے 3 بار اپنے ہاتھ دھونے یہاں سے لے کر یہاں تک کوہنیوں تک. 3 بار آپ نے یہ ہاتھ یہاں تک دھونے ہیں. پھر آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے 3 چلو پانی کے بھر کے ایسے سر میں ڈالنا اور ایسے بالوں کا خلال کرنا ہے. 3 بار آپ نے یہ کرنا ہے. پھر اس کے بعد آپ نے دائیں کندھے پر پانی بہانا ہے. پھر آپ نے بائیں پر بہانا ہے. اور پھر آپ نے پورے جسم پر پانی بہانا ہے. اور یہ عمل آپ نے 3 بار کرنا ہے. پھر آپ نے صابن یا شیمپو جو بھی آپ نے استعمال کرنا ہے وہ مکمل کرنا ہے. اور آپ نے یہ پورا طریقہ کرنا ہے کہ جیسے وضو کرنے کے لیے یہ تمام چیزیں ہوتی ہیں. پورا آپ نے وضو کے جو اعضاء ہیں یہ مکمل دھونے ہیں. پھر اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے کرنا ہے کہ پورے جسم پر پانی بہا کر آپ نے صابن شیمپو وغیرہ جو ہے وہ پورے جسم پر ملنا ہے. اور آپ نے اس کو بالکل اچھی طرح اپنے جسم کو صاف کرنا ہے. جو گندگی وغیرہ آپ نے وہ صاف کرنی ہے. اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے پہلے دائیں کندھے پر پھر بائیں پر, یہ مکمل آپ کا غسل ہو گیا. غسل کرنے کے بعد اگر آپ کا ہاتھ آپ کی اگلی یا پچھلی شرمگاہ کو نہیں لگا بغیر کپڑے کے تو آپ اسی وضو سے نماز پڑھ سکتے ہیں. جب آپ کا غسل مکمل ہو گیا, غسل مکمل ہونے کے بعد آپ نے اپنے پاؤں اچھی طرح سے دھونے ہیں. پاؤں دھو کر آپ غسل خانے سے باہر آ جائیں گے. یہ آپ کا غسل مکمل ہو گیا. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں صحیح طرح سے طہارت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. معاشرے میں دیکھا گیا ہے کچھ ہمارے ایسے بھائی بہنیں موجود ہیں جنہیں آج تک مسنون غسل کا طریقہ معلوم نہیں. اور اگر جو لوگ یہ کہتے ہیں غسل کے یہ مکمل جو فرائض ہیں مسنون ہیں قرآن اور احادیث سے, وہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں یہ طریقہ بتایا. پہلے مکمل وضو کرنا ہے, وضو کرنے کے بعد آپ نے پورے جسم کو دھونا ہے. اور جو یہ لوگ کہتے ہیں کہ 3 بار ناک میں پانی ڈالنا اور 3 بار کلی کرنا اور ناک میں پانی ڈالنا اور پورے جسم پر پانی بہانا, یہ آپ کا نہانا شمار ہوگا, غسل نہیں شمار ہوگا. احتلام کی صورت میں, حالت جنابت کی صورت میں, حیض و نفاس کی صورت میں اور اسلام قبول کرنے سے پہلے جو غسل کیا جاتا ہے وہ اسی طریقے سے ہوگا کہ جب آپ پہلے وضو کریں گے وہ پھر آپ کا شمار ہوگا. اور یہ آپ کا غسل شمار نہیں ہوتا, یہ آپ کے نہانے میں آئے گا. آپ 3 بار کلی کریں, 3 بار ناک میں پانی ڈالیں اور پورے جسم پر پانی بہانا, یہ آپ کا غسل نہیں شمار ہوگا, یہ آپ کا نہانا شمار ہوگا جو آپ روزانہ کی روٹین سے نہاتے ہیں. اور اگر آپ نے غسل طہارت کرنا ہے تو وہ اسی صورت میں ہوگا کہ جب آپ اس کو مکمل مسنون طریقے سے سنت کے مطابق ادا کریں گے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ جو کچھ ہم نے پڑھا پڑھایا سنایا اللہ تعالیٰ اس پہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور اللہ رب العالمین ہمیں مسنون طریقہ غسل سے غسل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور جو حق بات, جو کچھ پڑھا پڑھایا سنا اور جو حق بات آپ لوگوں تک پہنچائی گئی وہ اللہ رب العالمین کی طرف سے, اور جو کوئی کمی کوتاہی ہوئی وہ بندہ ناچیز کی طرف سے. میری زندگی کا مقصد ترنی کی سرفرازی, میں اسی لیے مسلمان, میں اسی لیے نوازی. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی دین حق کی شرط اول ہے, اگر اس میں خامی تو ایمان نامکمل ہے. وما علینا الا البلاغ المبین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.